अस्सलाम वालेकुम। तो आज हमारे साथ है ज़ाफ़र अली और ये मेरा ख़्याल है कि तमिलनाडु से आए हैं। तो आज इनसे बातचीत करते हैं कि अपने तालिब इल्म के साथ जो हैं वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में आए हैं। तो इनके एक तालिब इल्म से मेरी रास्ते में मुलाकात हुई और मैंने कहा कि अगर हमारा इंटरव्यू हो जाए तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो जानते हैं कि इनका मकसद जो है वो इस टूर का क्या है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तो आपका जो है आना जो है वो तमिलनाडु से हुआ है? जी बिल्कुल जी। तो किस मकसद से जो है ये टूर शुरू हुआ था आपका? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। सबसे पहले हम अल्लाह का शुक्र बजा लाते हैं कि हम सब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत शुक्र। तकरीबन 4-5 घंटों से हम यूनिवर्सिटी की ज़ियारत कर रहे हैं और बाज़ अहम शोबाजात का हमने मुआयना किया। ख़ासकर मौलाना आज़ाद लाइब्रेरी का हमने दौरा किया और अपने तलबा को जामिया दारुस्सलाम उमराबाद से हम लेकर आए हैं। तकरीबन 73 स्टूडेंट के साथ हम यहाँ पर आए हैं। ये हमारा एजुकेशनल टूर है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पहुँचने के बाद अगर हम मुख्तसर कहें कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ये इल्मी दुनिया है। इस इल्मी दुनिया से हमने जो सीखा कि हमारा ताल्लुक़ जो इल्म से है, इस इल्मी मैदान में हमें और आगे बढ़ना चाहिए। जो इल्मी प्यास है इसको बुझाने के लिए कि मरते दम तक हमें मेहनत करनी चाहिए। यहाँ के तलबा को देखा, यहाँ के मुख्तलिफ स्टाफ और यहाँ से जुड़े बहुत सारे अहबाब को देखा। उनके अंदर जो इल्मी तड़प, इल्मी ज़ौक़ जो हमें नज़र आया, तो उससे हमने यही सीखा कि इल्मी मैदान में हमें कदम को रुकाना नहीं है बल्कि और हमें आगे बढ़ना है और हमें आगे बढ़ना है। और आज़ाद लाइब्रेरी से हमने ये सीखा कि जो तालिब इल्म डूब कर पढ़ता है, मुताला करता है कि वो मुस्तक़बिल में कुछ देने के काबिल बनता है। तो इस तरह की लाइब्रेरी आपने कहीं पहले देखी? नहीं, इस तरह की लाइब्रेरी तो हमने नहीं देखी। सुबहान अल्लाह। जैसा कि वहाँ के एक ज़िम्मेदार ने बताया कि आज़ाद लाइब्रेरी में सुबहान अल्लाह तकरीबन जो है 13 लाख किताबें हैं। तो और जैसे कुछ तलबा बैठ के मुताला कर रहे थे उससे हमें लगा कि वो डूब कर पढ़ रहे थे। और साथ के साथ वहाँ तो किताबें मौजूद हैं ही, बाकी हर डिपार्टमेंट में उस सब्जेक्ट के मुतालिक किताबें भी होती हैं। 10-12 हज़ार हर डिपार्टमेंट में किताब होती हैं। जैसे इंग्लिश लिटरेचर का हूँ मैं, तो वहाँ पर सेमिनार में कम से कम 10-12 हज़ार किताबें हैं। वैसे ही मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट में, थियोलॉजी डिपार्टमेंट में। माशाल्लाह तबारक अल्लाह। तो आपका जो ये टूर है, यहाँ आप कितनी जगहों पर घूम चुके हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अलावा? हम लखनऊ गए हैं। दारुल उलूम नदरतुल उलमा लखनऊ गए हैं। और इदारे तहक़ीक़ व तसनीफ़ इस्लामी जो अलीगढ़ में मौजूद है। तो उसके बाद इंशाल्लाह हम मनाली जाएंगे। वहाँ पर ऐसी बस तफरीही जो है हमारा सियाहती दौरा रहेगा। और आखिर में दिल्ली आएंगे और दिल्ली में इंशाल्लाह मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ और मुख्तलिफ जो एजुकेशनल जो डिपार्टमेंट हैं, मदरसे हैं, वहाँ का इंशाल्लाह हम दौरा करेंगे। आपका जो मदरसा है उसकी क्या वो मॉडर्न एजुकेशन और जो इस्लामिक स्टडीज़ जो है वहाँ पर जो है तालीम होती है। वहाँ पर इस्लामिक स्टडीज़ अल्हम्दुलिल्लाह जो है। कौन कौन सी ज़बान जो है वहाँ सिखाई जाती है? उमूमन उर्दू और अरबी बस। जी। तो ऐसा महसूस नहीं होता कि अंग्रेजी ज़बान भी जो है इसके साथ साथ सिखानी चाहिए? वहाँ पर बिल्कुल जो है दीनी तालीम के साथ दुनियावी तालीम भी वहाँ पर शामिल है। जहाँ पर इस्लामिक स्टडीज़ वहाँ पर पढ़ाते हैं तो वहीं पर जो मतलब मैथमेटिक्स है, इंग्लिश है, साइंस है, सोशल साइंस है, ये सब जो पढ़ाते हैं उसी ज़बान के ज़रिए, उर्दू और अरबी ज़बान के ज़रिए इन चीज़ों को सिखाया जाता है। नहीं, मतलब इंग्लिश को जो है इंग्लिश के ज़रिए से सिखाते हैं और बकिया मैथमेटिक्स वगैरह जो है समझाने के लिए जो है जो टीचिंग लैंग्वेज है वो उर्दू है। अच्छा जी। तो हायर एजुकेशन इन द सेंस कि वहाँ से उन्हें जाने का मौका मिलता है? हाँ बिल्कुल। यहाँ से मतलब उमराबाद से पढ़ाई ख़त्म करने के बाद मदीना इस्लामिक जो यूनिवर्सिटी है तो वहाँ पर हमारे बच्चों का जो एडमिशन होता है अल्हम्दुलिल्लाह। मदीना यूनिवर्सिटी कहाँ? जो मदीना में है। मदीना में यहाँ से तालीम हासिल करने के बाद सऊदी अरेबिया मदीना जाते हैं। तो अल जामियातुल इस्लामिया बिल मदीनतिल मुनव्वरा जो जामिया इस्लामिया में इस्लामिक यूनिवर्सिटी है, तो वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह जो है हमारे तलबा जाते हैं। तो दुआ है कि हमारे इन तलबा का दाखिला वहाँ पर हो जाए और वहाँ पर इंशाल्लाह मदनी ज़िंदगी ने मुयस्सर हो। तो आपके साथ जो हमारे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के भाई हैं जो आपको दौरा करा रहे हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं कि आपका जो है कैसा एक्सपीरियंस रहा है इसके बारे में। कि किस ताल्लुक से पूछ रहे हैं? इस ताल्लुक से कि यहाँ ये आए हैं और इनका क्या रिस्पॉन्स है जब ये यहाँ आए हैं। तो सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, आपने इत्तफाक़न बहर सूरत पहली चीज़ है कि जो अहबाब हमारे बीच कुछ अहबाब यूँ ही भटक रहे थे, तो आप जानते हैं कि अलीगढ़ का तुर इम्तियाज़ रहा है। जब भी कोई अजनबी शख्स आते हैं तो उनसे ज़रूर पूछते हैं। मज़ीद एक शख्स इससे मैंने अपने उनसे तारुफ़ करवाया, बड़ी खुशी महसूस हुई और मज़ीद उनसे बात हुई और बताया कि और भी दीगर अहबाब हैं। फिर उन लोगों को लेकर मैंने अपनी हद तक कोशिश किया कि जितने भी यहाँ के मशहूर शोबाजात है या जो आसार क़दीमा है उनका ज़ियारत करवाया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह सब लोग खुशी का इजहार कर रहे हैं
اور انشاءاللہ میں نے زبان دیا ہے کہ جب بھی جب تک ہم ہیں آپ لوگ یہاں ٹھہریں گے، کسی طرح کی کوئی ضرورت ہو انشاءاللہ میں پورے طور میرا پورا تعاون حاصل ہے. بہت اچھا، بہت خوشی محسوس. تو میرا خیال ہے کچھ طالب علم سے بھی بات چیت ہو جائے کہ ان کا کیا نظریہ ہے ایجوکیشن کے لیے اور ساتھ کے ساتھ ماڈرن ایجوکیشن کے بھی. السلام علیکم. کیا نام ہے بھائی کا؟ عبد الکریم میرا. تو آپ کس طرح کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں ابھی؟ مطلب اس ڈگری کا کیا نام ہے؟ ابھی جو ہم علیمیت پڑھ چکے ہیں، پھر فضیلت پڑھ رہے ہیں. یہ ہماری اسلامک اسٹڈیز کی سرٹیفکیٹ ہوگی. جی جی. اس کے بیس پر ہم مدینہ یونیورسٹی جا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہماری یونیورسٹی ایگزام بھی ہوتے ہیں. اس کے بیس پر ہم اردو اور عربی لینگویج میں آگے بڑھ سکتے ہیں. جی. ایم اے کر سکتے ہیں، پی ایچ ڈی کر کے کسی بھی یونیورسٹی میں پروفیسر بھی بن سکتے ہیں. اور کئی ہمارے مدارس کی جو فارغین. اچھا، تو پھر ہمیں یہ بتائیے کہ جو تعلیم آپ حاصل کر رہے ہیں وہ دنیاوی اعتبار سے جو ہے وہ کتنی فائدہ مند ہو سکتی ہے؟ کیونکہ مدرسے میں جو ہے جو تعلیم ہم حاصل کرتے ہیں نا وہ دینی اعتبار سے کافی فائدہ مند ہے، لیکن ایسا جب ہم دنیا میں نکلتے ہیں تو وہ چیز جو ہے کہیں نہ کہیں ہمیں تھوڑا، اور جو ماڈرن ایجوکیشن میں آگے جا رہے ہیں نا، فزکس پڑھے ہوئے ہیں، کیمسٹری پڑھے ہوئے ہیں، انگلش لینگویج پڑھے ہوئے ہیں، تو اس سے تھوڑا ان کا جو ہے وہ مطلب پیچھے چھوٹ جاتے ہیں ان طالب علم کے مقابلے. ابھی ہمارے مدرسے کے بارے میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو ہمارے مدرسے میں الحمدللہ تعلیم جو ہوتی ہے دینیات کے ساتھ ساتھ دنیا کی تعلیم بھی ہوتی ہے وہاں پر. اور اتنی تعلیم دی جاتی ہے کہ دنیا کی کسی بھی سم چلے جائیں، کسی بھی یونیورسٹی میں چلے جائیں، آرام سے ہم پڑھ سکتے ہیں اور اچھے سے اچھے اعلیٰ نمبر سے وہاں پر اچھا نمایاں کردار ہم ادا کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ صرف دینیات ہی ہے، دینیات کے ساتھ ساتھ وہاں پر جی بالکل بالکل. اچھا، جیسے میں انگریزی ادب کا جو ہے وہ طالب علم ہوں، آپ مدرسے میں پڑھ رہے ہیں، تو وہاں کس طرح کا ادب جو ہے وہ سکھایا جاتا ہے؟ کیا ان کے کچھ نام ہیں جو رائٹر ہیں کافی پاپولر ہوں اور دینی اعتبار سے جو ہے ایک طالب علم کو انہیں پڑھنا جو ہے کافی فائدہ مند ہے؟ جی، مختلف کتابیں ہیں ہمارے پاس. ابن المقفع کی کتابیں ہمارے پاس موجود ہیں عربی کے لیے. پھر حماسہ جو مشہور کتاب ہے جس میں مختلف عربی ادب کی مختلف جو اچھی عمدہ اشعار تھے اس کو جمع کیا گیا اس میں. تو کچھ اشعار ہمیں سنائیں تو بہتر ہوگا. عربی میں چاہیں اور اردو میں چاہیں، تو میں چاہوں گا آپ جس بھی زبان میں جو ہے وہ کمفرٹیبل ہوں. آئین جواں مرداں حق گوئی و بے باکی، آئین جواں مرداں حق گوئی و بے باکی، اللہ کے شعروں کو آتی نہیں روبائی. بہت خوب. میں اپنے دوسرے جو دوست ہیں ان سے بھی جو ہے مخاطب ہونا چاہوں گا، تو آئیے پلیز. تو آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام عمران نذیر ہے. تو عمران جو ہے آپ کا تجربہ کیسا رہا ہے اس دینی تعلیم کو لے کر؟ الحمدللہ اچھا رہا. اور آپ نے ایک سوال کیا تھا ہمارے بھائی سے جی کہ دینی مدارس میں کیا کیا جاتا ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے ہندوستان کا یا دنیا کے کسی بھی ملک کا یہاں پر سب سے پہلے ایک اچھا انسان بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. بہت خوب. امن و شانتی اور پیار و محبت کے ساتھ سماج کو کس طرح لے کر جائے، اور انسانیت میں جو فساد مچایا جا رہا ہے اس کا مقابلہ کس طرح کیا جاتا ہے، یہ یہاں پر تعلیم دی جاتی ہے. بہت خوب. جو دنیا میں اس نام سے جو ہے اس کی وجہ سے کئی نعرے اٹھے، کئی آوازیں اٹھی، مگر ناکامیاب رہی. مدارس اور دینی مدارس بالخصوص جو ہے ہر جگہ جہاں بھی فساد وغیرہ ہوتا ہے، اس ملک میں ہو یا عالمی سطح پر ہو، امن و شانتی کو پھیلانے میں ایک اہم کردار ادا کرتے ہیں. تو کس طریقے سے دیکھیے، جیسے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انگریزی ادب میں کیا ہوتا ہے یا دنیا میں کیا ہوتا ہے کہ بھائی آپ جو ہے اگر ایک نیریٹو چلانا چاہتے ہیں، ایک کہانی دنیا کو بتانا چاہتے ہیں، تو اس کہانی کے لیے ایک زبان ضروری ہے. فی الحال انگریزی زبان جو ہے وہ کافی امپورٹنٹ ہے اس کے مقابلے. لیکن اب اردو کو دیکھیں تو یا پھر عربک کو دیکھیں، پرشین کو دیکھیں، تو اس کا مقابلہ نہیں ہے انگریزی زبان کے مقابلے. تو آپ اس طریقے کی کہانیاں لوگوں کو کیسے سنائیں گے؟ کہیں آپ کے پاس اس کا اسٹرکچر تو موجود ہو نا، اس کا علم تو موجود ہو نا کہ آپ ہاں بھائی لوگوں کو یہ بات بتانا چاہتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ انگلش کے ٹیلی ویژن پہ جو ہے کتنے چینل ہیں اور اردو کے کتنے چینل ہیں اور پھر پرشین کے اور عربک کے کتنے چینل ہیں. اور پہلی بات یہ ہے کہ مادری زبان میں جو ہے بچوں کو تیار کیا جاتا ہے تاکہ اپنی مادری زبان میں جو ہے اچھی طرح سے تیار ہو سکے. جب مادری زبان میں بچہ اچھی طرح تیار ہو سکے تو اپنی معافی ضمیر کو جو ہے کسی بھی زبان میں جو ہے پیش کر سکتا ہے. یہی مدارس کا جو ہے رول ہے. بچے کو اس قدر بنایا جاتا ہے کہ وہ جو ہے کسی بھی زبان میں جو ہے اچھے انداز سے پیش کر سکتا ہے. چلیے میری بس یہی بات ہے. شکریہ آپ نے جو ہے ہمارا وقت دیا. اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ یہاں جتنے بھی طالب علم آئے ہیں اللہ جو ہے انہیں کامیاب کرے. السلام علیکم سب کو. ٹھیک ہے، چلیے ٹھیک ہے. السلام علیکم. بہت شکریہ.